आखिरी मंजिल। एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। हिमालय की ये मशहूर चोटी सतह समंदर से 8,848 मीटर बुलंद है। कहा जाता है कि पहला काबिल जिक्र शख्स जिसने इस बुलंद चोटी पर अपना कदम रखने की संजीदा कोशिश की वो एक अंग्रेज मॉरिस विल्सन था। उसने 1934 में इसके ऊपर चढ़ाई की, मगर जिस चीज को उसने अपनी जिंदगी का क्लाइमेक्स समझा था वो उसके लिए एंटी क्लाइमेक्स बन गया। मॉरिस विल्सन पहली जंग अजीम में एक सिपाही था। उसको दुनिया की आखिरी बुलंदी पर पहुंचने का इतना ज्यादा शौक था कि उसने अपने खानदान की कामयाब तिजारत को इसके ऊपर कुर्बान कर दिया। उसने अपना तमाम सरमाया खर्च करके जाती तौर पर एक सेकंड हैंड हवाई जहाज खरीदा। वो इंग्लिस्तान से हिंदुस्तान तक 6,000 मील का सफर तय करके पूर्णिया में उतरा। उसको अपना हवाई जहाज आगे ले जाने की इजाजत नहीं मिली, चुनाचे उसने अपना जहाज फरोख्त कर दिया। उसके बाद उसने दार्जिलिंग और तिब्बत के रास्ते से एवरेस्ट की तरफ सफर शुरू कर दिया। आखिर में उसके पास एक छोटा खेमा, कुछ चावल, एक खुदकार कैमरा और चंद दूसरी चीजें बाकी रह गईं। ताहम वो ऊपर चढ़ता रहा। वो कामयाबी के साथ 19,500 फुट की बुलंदी तक चढ़ गया। 21 अप्रैल 1934 को उसकी 36वीं बर्थडे थी। उसका मंसूबा ये था कि वो अपनी जिंदगी के इस तारीखी दिन को एवरेस्ट की चोटी पर खड़ा हो। उसने अपनी डायरी में चंद दिन पहले ये अल्फाज लिखे, सिर्फ 13,000 फुट जाना और बाकी है। मुझे ये वाज़े एहसास हो रहा है कि मैं 21 अप्रैल 1934 को चोटी पर पहुंच जाऊंगा। इन पुरफखर सत्रों को लिखने के बाद हिमालय का सख्त तूफान और मौसम की शिद्दत उसकी राह में रुकावट बन गए। वो मजबूर हो गया कि पीछे लौटे। चुनाचे वो उतरकर अपने निचले ठिकाने पर आ गया, मगर उसके बाद उसको दोबारा ऊपर चढ़ना नसीब ना हुआ। उसके बाद उसके साथ क्या पेश आया इसका हाल किसी को मालूम नहीं। 1 साल बाद तेंजिंग नार्गे ऊपर चढ़ रहा था कि उसको एक मकाम पर मॉरिस विल्सन की लाश मिली और उसी के साथ उसकी डायरी भी, जिसका आखिरी इंदराज वो जुमला था जिसको हमने अभी बयान किया है। मॉरिस विल्सन हिमालय की बुलंद तरीन चोटी पर खुदकार कैमरे के जरिए अपनी तस्वीर खींचना चाहता था। उसको उम्मीद थी कि कैमरे की आंख उसको फतह की चोटी पर देखेगी। जब यह तारीख आई तो वहां ना कोई विल्सन था जो अपनी फतह व कामयाबी को देखकर खुश हो, और ना कोई कैमरा था जो उसकी फतह व कामयाबी के वाक़े को रिकॉर्ड करे। यह कहानी बदली हुई सूरत में हर आदमी की कहानी है। हर आदमी ये समझता है कि वो कामयाबी की चोटी पर पहुंचने की तरफ आगे बढ़ रहा है, हालांकि हकीकत इसके बरक्स है। यहां हर आदमी सिर्फ एक ऐसी मंजिल की जानिब चला जा रहा है जहां मौत के सिवा कोई दूसरी चीज नहीं जो उसका इस्तकबाल करने के लिए मौजूद हो। मौजूदा दुनिया में कुछ लोग वो हैं जो दुनियावी कामयाबियों की सिर्फ तमन्ना करते रहते हैं और बिलाखिर इस तरह मर जाते हैं कि उन्होंने अपनी ख्वाबों की दुनिया की तरफ सफर भी शुरू नहीं किया था। दूसरे लोग वो हैं जो अपनी जिंदगी में कम या ज्यादा उन ख्वाहिशों को पा लेते हैं, मगर पाने वाले भी उन चीजों से उतना ही दूर रहते हैं जितना कि ना पाने वाले, क्योंकि उनको पा लेने के बाद आदमी पर खुलता है कि उसको वो ताकत और मौके हासिल नहीं जो इन चीजों से लुत्फ अंदोज के लिए जरूरी हैं। इस दुनिया में पाने वाला भी उतना ही महरूम है जितना ना पाने वाला, मगर बहुत कम लोग हैं जो इस हकीकत को जानते हों। इंसान कितना ज्यादा महरूम है, मगर वो अपने आप को कितना ज्यादा पाने वाला समझता है। जिंदगी किस कदर गैर यकीनी है, मगर आदमी उसको किस कदर यकीनी समझ लेता है। आदमी सिर्फ नामालूम कल के रास्ते पर जा रहा है, मगर वो मालूम आज में अपनी कामयाब दुनिया तामीर कर रहा है। कितने बेखबर हैं वो लोग जो अपने आप को जानने वाला समझते हैं। कैसे नाकाम हैं वो लोग जिनका नाम कामयाब इंसानों की फहरिस्त में सबसे आगे लिखा हुआ है।
मौत के दूसरी तरफ। सिकंदर आजम ने बड़ी बड़ी फतूहात की, मगर जब आखिरी वक्त आया तो उसने कहा, मैं दुनिया को फतह करना चाहता था, मगर मौत ने मुझको फतह कर लिया। अफसोस कि मुझको जिंदगी का वो सुकून भी हासिल ना हो सका जो एक मामूली आदमी को हासिल होता है। नेपोलियन बोनापार्ट के आखिरी एहसासात ये थे। मायूसी मेरे नजदीक जुर्म थी, मगर आज मुझसे ज्यादा मायूस इंसान दुनिया में कोई नहीं। मैं दो चीजों का भूखा था, एक हुकूमत, दूसरी मोहब्बत। हुकूमत मुझे मिली, मगर वो मेरा साथ न दे सकी। मोहब्बत को मैंने बहुत तलाश किया, मगर मैंने उसे कभी नहीं पाया। इंसान की जिंदगी अगर यही है जो मुझको मिली, तो यकीनन इंसानी जिंदगी एक बेमायने चीज है, क्योंकि इसका अंजाम मायूसी और बर्बादी के सिवा कुछ नहीं। हारून रशीद एक बहुत बड़ी सल्तनत का हुक्मरान था, मगर आखिरी उम्र में उसने कहा, मैंने सारी उम्र गम गलत करने की कोशिश की, फिर भी मैं गम गलत ना कर सका। मैंने बेहद गम और फिक्र की जिंदगी गुजारी है। जिंदगी का कोई दिन ऐसा नहीं जो मैंने बेफिक्री के साथ गुजारा हो। अब मैं मौत के किनारे हूं, जल्द ही कब्र मेरे जिस्म को निगल लेगी। यही हर इंसान का आखिरी अंजाम है, मगर हर इंसान अपने अंजाम से गाफिल रहता है। खलीफा मंसूर अब्बासी की मौत का वक्त आया तो उसने कहा, अगर मैं कुछ दिन और जिंदा रहता तो इस हुकूमत को आग लगा देता, जिसने मुझे बार बार सच्चाई से हटा दिया। हकीकत यह है कि एक नेकी इस सारी हुकूमत से बेहतर है, मगर यह बात मुझको उस वक्त मालूम हुई जब मौत ने मुझे अपने चुंगल में ले लिया। दुनिया के अक्सर कामयाब तरीन इंसानों ने इस एहसास के साथ जान दी है कि वो दुनिया के नाकाम तरीन इंसान थे। हकीकत यह है कि मौत के करीब पहुंचकर आदमी पर जो कुछ गुजरता है, अगर वही उस पर मौत से पहले गुजर जाए तो उसकी जिंदगी बिल्कुल बदल जाए। हर आदमी जब मौत के किनारे खड़ा होता है तो उसकी वो तमाम रौनकें राख के ढेर से भी ज्यादा बेहकीकत मालूम होती हैं, जिनमें वो इस कदर गुम था कि किसी और चीज के बारे में सोचने की उसे फुर्सत ही ना मिली। उसके पीछे एक ऐसी दुनिया होती है जिसको वो खो चुका, और आगे एक ऐसी दुनिया होती है जिसके लिए उसने कुछ नहीं किया। मौत जब सर पर आ जाए, उस वक्त मौत को याद करने का कोई फायदा नहीं। मौत को याद करने का वक्त उससे पहले है, जब आदमी इस काबिल होता है कि वो दूसरों पर जुल्म करे और अपनी जालिमाना कार्रवाइयों को ऐन इंसाफ कहे। उस वक्त वो कुछ सोचने के लिए तैयार नहीं होता। उस वक्त वो अपनी अना की तस्कीन के लिए वो सब कुछ कर डालता है जो उसको नहीं करना चाहिए। मगर जब उसकी ताकत खत्म हो जाती है, जब उसके अल्फाज जवाब देने लगते हैं, जब उसको महसूस होता है कि वो मौत के बेरहम फरिश्ते के कब्जे में है, उसको अपनी गलतियां याद आती हैं। हालांकि याद आने का वक्त वो था जबकि वो गलतियां कर रहा था और किसी नसीहत की परवाह करने के लिए तैयार न था। 5 सेकंड्स का फासला। 3 जून 1979 को राक़िमुल हुरूफ मेरठ में था। शाम का वक्त था। मैं और मौलाना शकील अहमद कासमी सदर बाजार की सड़क पर एक साथ जा रहे थे। उसके बाद अचानक एक वाकया हुआ। हमारे सामने एक मकान के आगे का हिस्सा धमाके के साथ गिर पड़ा। ईंट और पत्थर सड़क पर ढेर हो गए। उस वक्त हम दोनों जाए हादिसा से बमुश्किल 5 सेकंड्स की मुसाफत पर थे। अगर हम 5 सेकंड आगे होते या मकान 5 सेकंड बाद गिरता तो यकीनन हम दोनों उसकी जद में आ जाते। हमारा सफर शायद दरमियान में ही खत्म हो जाता, जिसकी मंजिल हमने बहुत आगे समझ रखी थी। मैंने सोचा, आदमी और उसकी मौत के दरमियान सिर्फ 5 सेकंड्स का फासला है। किसी भी आदमी के लिए हर आन ये अंदेशा है कि उसका 5 सेकंड का सफर पूरा हो जाए और अचानक वो अपने आप को दूसरी दुनिया में पाए। आदमी अगर अच्छी तरह इस बात को जान ले कि उसके और मौत के दरमियान सिर्फ 5 सेकंड्स का फासला है, तो उसकी दुनिया बिल्कुल बदल जाए। वो एक और ही किस्म का इंसान बन जाए। वो दुनिया में रहते हुए आखिरत में जीने लगे।
जिंदगी का राज ये है कि आदमी इस बात को जान ले कि वो हर वक्त मौत के किनारे खड़ा हुआ है। ऐसी मौत जिसके बाद आदमी हदीस के अल्फाज में या तो जन्नत के बागों में से एक बाग में दाखिल हो जाता है या दोज़ख के गढ़ों में से एक गढ़े में जा गिरता है। आदमी का हर कदम उसको दो इंतहाई अंजाम में से किसी एक अंजाम के करीब पहुंचा रहा है, मगर इंसान इतना बेहिस बना हुआ है कि उसको इसकी खबर नहीं। लोग झूठी खुदा परस्ती पर भरोसा किए हुए हैं, हालांकि आखिरत में सिर्फ हकीकी खुदा परस्ती किसी शख्स के काम आएगी। हकीकी खुदा परस्ती यह है कि आदमी इस तरह अल्लाह से डरने लगे कि वो उसके जहन पर छा जाए, वो उसके सुबह शाम का निगरां बन जाए। वो जो कुछ करे ये समझ कर करे कि वो खुदा के सामने ऐसा कर रहा है। उसको दुनिया से ज्यादा आखिरत की फिक्र सताने लगे। कैसी अजीब महरूमी। आप किसी शख्स को $1 दें और उससे कहें कि आगे इसी किस्म के 1 करोड़ सिक्के पड़े हुए हैं। अगर तुम तेजी से जाओ तो उस पूरे जखीरे को हासिल कर सकते हो। ऐसा आदमी $1 देखकर क्या करेगा? वो 1 को भूलकर 1 करोड़ की तरफ दौड़ पड़ेगा। ऐसा ही कुछ मामला दुनिया और आखिरत का है। मौजूदा दुनिया आखिरत का तारुफ है। यहाँ आदमी उन नेमतों और लज्जतों की इब्तिदाई पहचान हासिल करता है जिसको खुदा ने कामिल तौर पर आखिरत में मुहैया कर रखा है। ये इसलिए है ताकि आदमी जुज़ से कुल को समझे, वो कतरे को देखकर समंदर का अंदाजा करे। अगर आदमी को दुनिया की सही मार्फत हासिल हो तो उसके लिए दुनिया मज़कूरा $1 की मानंद हो जाएगी। वो छोटी लज्जत को छोड़कर बड़ी लज्जत की तरफ भागेगा। वो दुनिया को भूलकर आखिरत की तरफ दौड़ पड़ेगा। इसके बरक्स जो शख्स दुनिया की सही नौइयत को न समझे, वो मौजूदा दुनिया ही को सब कुछ समझ बैठेगा। वो आखिरत को भूलकर उस दुनिया की चीजों में हमतन मशगूल हो जाएगा। सूरज इसलिए है कि वो आखिरत की रोशनियों से भरपूर जिंदगी से इंसान को मुतारिफ करे, मगर इंसान सूरज को देखकर ये करता है कि वो खुद सूरज ही को अपना माबूद बना लेता है। फूलों और दरख्तों का हुस्न इसलिए है कि वो आदमी को आखिरत के हुस्न की याद दिलाए, मगर इंसान फूलों और दरख्तों को आखिरी चीज समझकर उन्हीं के दरमियान अपनी मुस्तकिल जन्नत बनाने लगता है। दुनिया की लज्जतें इसलिए हैं कि इंसान को हमतन आखिरत का मुश्ताक बना दे, मगर इंसान इन्हीं लज्जतों में ऐसा खोता है कि उसको आखिरत की याद भी नहीं आती। जो शख्स मौजूदा दुनिया की दिल फरेबियों में गुम हो जाए, उसने अपनी आखिरत को खो दिया। ऐसा शख्स आखिरत में पहुंचेगा तो वहां की अबदी नेमतों को देखकर उसका ये हाल होगा गोया उसका सीना हसरत व यास का कब्रिस्तान बन चुका है। वो कहेगा कि मैं भी कैसा नादान था, मैंने झूठे ऐश की खातिर हकीकी ऐश को खो दिया। मैंने झूठी लज्जत के पीछे हकीकी लज्जत गंवा दी। मैंने झूठी आज़ादी से फरेब खाकर अपने आप को हकीकी आज़ादी से महरूम कर लिया। आखिरत तक जाना है। मौलाना अशरफ अली थानवी एक बार ट्रेन से सफर कर रहे थे। उनको आजमगढ़ जाना था। एक रेलवे गार्ड जो उनका मोतक़िद था स्टेशन पर उनसे मिलने के लिए आया। इतने में एक देहाती आदमी भी आ गया। उसने गन्ने का एक गट्ठा तोहफे के तौर पर मौलाना को पेश किया। मौलाना ने कबूल कर लिया और अपने साथी से कहा कि इन गन्नों का वजन करा के इनको बुक करवा लो। गार्ड ने कहा, बुक करवाने की क्या जरूरत है? इस ट्रेन से जो गार्ड जा रहा है मैं उससे कह देता हूं, वो ख्याल रखेगा। मौलाना ने कहा कि तुम्हारा गार्ड तो इसी ट्रेन तक साथ रहेगा, मुझे आगे जाना है। गार्ड ने समझा कि मौलाना को आगे किसी स्टेशन पर यह ट्रेन बदलकर दूसरी ट्रेन पकड़ना है। उसने कहा, कोई हरज नहीं, मैं गार्ड को बता देता हूं, वो आगे वाले गार्ड से भी कह देगा और आपको कोई जहमत ना होगी। मौलाना ने कहा, मुझे उससे भी आगे जाना है। गार्ड ने हैरत से पूछा,
آخر آپ کہاں تک جائیں گے؟ ابھی تو آپ نے فرمایا تھا کہ آپ اعظم گڑھ جا رہے ہیں۔ مولانا نے کسی قدر خاموشی کے بعد کہا، مجھے آخرت تک جانا ہے، وہاں تک کون سا گارڈ میرے ساتھ جائے گا؟ یہ معاملہ محض ریل کے سفر کا نہیں بلکہ تمام معاملات کا ہے۔ آدمی کا ہر معاملہ آخرت کا معاملہ ہے۔ دنیا میں کوئی گارڈ وقتی طور پر آپ کا ساتھ دے سکتا ہے، مگر آخرت کی منزل پر پہنچ کر کوئی گارڈ ساتھ دینے والا نہیں۔ جس کا ذہن یہ ہو کہ مجھے آخرت تک جانا ہے، وہ ہر اس چیز کو بے قیمت سمجھے گا جو آخرت میں بے قیمت ہو جانے والی ہو، خواہ آج وہ کتنی ہی قیمتی نظر آئے۔ اسی طرح وہ ہر اس چیز کو وزن دینے پر مجبور ہوتا ہے جو آخرت میں باوزن ثابت ہونے والی ہو، خواہ آج کی دنیا میں بظاہر وہ کتنی ہی بے وزن دکھائی دے۔ آدمی حق کا انکار کرنے کے لیے آج خوبصورت الفاظ پا لیتا ہے، مگر آخرت میں اس کو معلوم ہوگا کہ وہ اس کا ساتھ چھوڑ کر پیچھے رہ گئے۔ آدمی طاقت کے بل پر بے انصافی کرتا ہے اور خوش ہوتا ہے کہ مظلوم اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا، مگر آخرت میں وہ دیکھے گا کہ اس کی طاقت پیچھے کی دنیا میں رہ گئی ہے۔ آخرت میں اس کا ساتھ دینے کے لیے موجود نہیں ہے۔ آدمی کے ساز و سامان اس کو دھوکہ دیتے ہیں اور وہ اپنے گھمنڈ کا مینار کھڑا کرتا ہے، مگر آخرت میں وہ پائے گا کہ اس کے وہ ساز و سامان اس سے بہت دور ہو چکے ہیں جن کے اوپر وہ گھمنڈ کیا کرتا تھا۔ مومن اور غیر مومن کا فرق ایک لفظ میں یہ ہے کہ غیر مومن یہ سمجھ کر زندگی گزارتا ہے کہ اس کو اسی دنیا میں رہنا ہے، اور مومن اس نفسیات کے ساتھ جیتا ہے کہ اس کو آخرت تک جانا ہے۔ نفسیات کا یہ فرق دونوں زندگیوں میں اتنا زیادہ عملی فرق پیدا کر دیتا ہے کہ ایک جہنم کا مستحق ہو جاتا ہے اور دوسرا جنت کا۔ زندگی کا اسٹیج۔ حیدرآباد کا واقعہ ہے۔ 21 ستمبر 1981 کو مسٹر بی کے راما ریڈی اور ان کی 80 سالہ بیوی پھولا بائی رات کے وقت اپنے گھر واقع بنجارہ ہلز میں سو رہے تھے۔ ان کے علاوہ ان کے گھر میں اس وقت صرف ان کا ملازم رامیہ تھا۔ رامیہ نے عین نیند کی حالت میں کلہاڑی سے بوڑھے میاں بیوی پر حملہ کیا اور نہایت بے دردی کے ساتھ دونوں کو مار ڈالا۔ اس کے بعد رامیہ نے بکس سے تقریباً 1 لاکھ روپے کے ہیرے اور زیورات نکالے اور رات کی تاریکی میں گھر سے باہر نکل گیا۔ راستہ چلتے ہوئے وہ ایک ایسے مقام پر پہنچا جہاں پولیس کے 2 آدمی رات کی ڈیوٹی میں پہرا دے رہے تھے۔ ان کو شبہ ہوا، چنانچہ انہوں نے رامیہ کو پکڑ لیا۔ پوچھ گچھ اور ڈرانے دھمکانے کے بعد اس نے اپنے جرم کا اقرار کر لیا اور چرایا ہوا مال پولیس کے حوالے کر دیا۔ دونوں پولیس کے آدمیوں نے رامیہ کو اور اس سے برآمد شدہ مال کو لے جا کر تھانے میں جمع کرا دیا۔ ان کا نام شیخ محبوب اور SM رشید بتایا گیا ہے۔ محکمہ پولیس کے افسران کے علم میں یہ واقعہ آیا تو وہ شیخ محبوب اور SM رشید کی کارکردگی اور دیانتداری سے بہت خوش ہوئے۔ اس کے بعد دونوں کو نقد انعامات دیے گئے اور اسی کے ساتھ دونوں کو ترقی بھی دے دی گئی۔ شیخ محبوب کو اسٹیشن آفیسر کے عہدے پر متعین کر دیا گیا اور SM رشید کو ہیڈ کانسٹیبل بنا دیا گیا۔ یہ ایک مثال ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ کس طرح ایک واقعہ بیک وقت 2 آدمیوں کے لیے 2 معنی کا حامل ہوتا ہے۔ ایک واقعہ پیش آتا ہے مگر اسی ایک واقعے سے ایک شخص کو کریڈٹ دیا جاتا ہے اور دوسرے شخص کو ڈسکریڈٹ کیا جاتا ہے۔ ایک شخص کو قاتل ثابت کر کے مجرم کے خانے میں ڈال دیا جاتا ہے اور دوسرے شخص کو ایماندار اور فرض شناس ظاہر کر کے انعام کا مستحق بنا دیا جاتا ہے۔ دنیا میں جتنے واقعات پیش آتے ہیں سب کی نوعیت یہی ہے۔ یہاں کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں، یہاں کوئی شخص کسی کو نہ فائدہ پہنچا سکتا اور نہ نقصان، نہ کوئی کسی کو زندگی دے سکتا اور نہ موت۔ تاہم یہ سارے واقعات یہاں ایک یا دوسرے کے ہاتھ سے پیش آتے ہیں۔ دنیا ایک قسم کا خدائی اسٹیج ہے
یہاں مختلف حالات پیدا کر کے خدا ہر ایک کو یہ موقع دیتا ہے کہ اس کے اندر جو کچھ ہے اس کو وہ علل اعلان ظاہر کرتے۔ جو شخص مجرمانہ ذہن لیے ہوئے ہے وہ اپنے موافق حالات پا کر جرم کرے اور خدا کے قانون کے مطابق سزا کا مستحق ہو۔ جو شخص اپنے اندر حق پرستی کا ذہن لیے ہوئے ہے وہ اپنے موافق حالات میں حق اور انصاف کا معاملہ کرے تاکہ وہ خدا کے یہاں انعام اور قدر افزائی کے لائق ٹھہرے۔ سننے والا سن رہا ہے۔ امریکہ کے خفیہ محکمے کے ایک سابق افسر نے ایک کتاب شائع کی ہے جس کا نام ہے دی پزل پیلس۔ اس کتاب میں اس کے مصنف نے بڑے دلچسپ انکشافات کیے ہیں۔ ان میں سے ایک کو ہم یہاں نقل کرتے ہیں۔ اندازہ کیا گیا ہے کہ امریکہ سے بھیجے جانے والے ٹیلی فون اور تار کے پیغامات کی تعداد ہر روز 1 ملین سے زیادہ ہوتی ہے۔ جدید نظام کے مطابق یہ پیغامات پہلے ورجینیا کے زمینی اسٹیشن پر موصول ہوتے ہیں۔ وہاں سے وہ مصنوعی سیارے کی طرف بھیجے جاتے ہیں جو 2300 میل اوپر زمین کے چاروں طرف گھوم رہے ہیں۔ یہ سارا عمل فی الفور 1 سیکنڈ سے بھی کم وقفے میں انجام پاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر مشینی پیغام جو امریکہ سے باہر جاتا ہے یا امریکہ کے اندر آتا ہے وہ اصل مخاطب تک پہنچنے سے پہلے امریکی حکومت تک پہنچتا ہے۔ چنانچہ امریکہ کا خفیہ محکمہ جن لوگوں کے پیغامات کو جاننا چاہتا ہے ان کا نمبر وہ زمینی اسٹیشن کے دفتر میں دے دیتا ہے۔ یہاں مذکورہ افراد کی باتیں اور پیغامات خودکار آلات کے ذریعے ریکارڈ ہوتے رہتے ہیں۔ گویا آپ اگر واشنگٹن سے دہلی کے لیے ٹیلی فون کریں تو آپ کے منہ سے جو الفاظ نکلیں گے قبل اس کے کہ آپ کا مخاطب ان کو سنے امریکہ کی حکومت ان کو سن چکی ہوگی۔ ٹائمز آف انڈیا کے امریکی نامہ نگار نے اس کی رپورٹ دیتے ہوئے اس کا عنوان یہ قائم کیا ہے: ہوشیار، ممکن ہے کہ امریکہ آپ کی بات سن رہا ہو۔ کیئرفل، انکل سیم مائٹ بی لسننگ۔ اس قسم کے واقعات خدا کی نشانی ہیں۔ وہ اس لیے ہو رہے ہیں تاکہ آدمی اپنی زبان کو احتیاط کے ساتھ استعمال کرے۔ آدمی دوسرے آدمی سے ایک غلط بات کہتا ہے اور سمجھتا ہے کہ میں صرف ایک آدمی سے کہہ رہا ہوں، مگر آدمی کو جاننا چاہیے کہ اس کی بات اس کے مخاطب سے پہلے خدا تک پہنچ رہی ہے۔ مذکورہ واقعہ زبان حال سے کہہ رہا ہے: اے انسان، ہوشیار رہ، کیونکہ تیری ہر بات کو خدا سن رہا ہے۔ فیصلے کا دن۔ انڈین ایکسپریس کی اشاعت مورخہ 9 ستمبر 1983 کی ایک خبر کا عنوان ہے: چمکدار چیز سونا نہیں، گلیٹر از ناٹ گولڈ۔ خبر میں بتایا گیا ہے کہ مس سبل ڈی سلوا جو بنگلور میں آرٹلری روڈ پر رہتی ہیں وہ اپنے گھر پر تھیں کہ تقریباً 45 سال کی ایک عورت ان کے پاس آئی۔ اس کی گود میں 6 مہینے کا ایک بچہ تھا۔ عورت نے مس ڈی سلوا سے کہا کہ اس کا شوہر بہت زیادہ بیمار ہے اور اس کے علاج کے لیے فوری طور پر 5000 روپے کی ضرورت ہے۔ عورت نے سونے کا ایک ہار اپنی جیب سے نکالا اور کہا کہ میں آپ سے بھیک نہیں مانگ رہی، میں صرف اس سونے کے ہار کو بیچنا چاہتی ہوں۔ اگرچہ یہ ہار مجھے بہت عزیز ہے مگر شوہر کی صحت اس سے زیادہ عزیز ہے۔ اس ہار کی قیمت بازار میں 10,000 روپے سے کم نہیں ہے، میں اپنی ضرورت کے بنا پر آپ کو صرف 5,000 میں دے دوں گی۔ مس ڈی سلوا نے ہار لینے سے انکار کیا لیکن عورت اپنی مجبوری بیان کرتی رہی، یہاں تک کہ اس نے مس ڈی سلوا کو متاثر کر لیا۔ انہوں نے روپیہ دے کر ہار خرید لیا۔ اگلے دن مس ڈی سلوا بنگلور کی کمرشل اسٹریٹ پر گئیں اور وہاں ایک سونار کو انہوں نے وہ ہار دکھایا۔ سونار نے وہ ہار لے کر اپنی کسوٹی پر جانچا۔ کسوٹی پر جانچنے کے بعد ہار کی حقیقت کھل گئی۔ مس ڈی سلوا نے بنگلور پولیس کو یہ کہانی سناتے ہوئے کہا کہ سونار نے مجھے بتایا کہ یہ تو پیتل ہے۔ یہی آخرت کا معاملہ بھی ہے۔ موجودہ دنیا میں ہر آدمی اپنے کیے پر مگن ہے، ہر آدمی اپنے کام کو سونا سمجھتا ہے۔
मगर कोई सोना उसी वक्त सोना है जबकि वो सोनार की कसौटी पर भी सोना साबित हो। आखिरत में खुदा हर आदमी के अमल को अपनी कसौटी पर जांचेगा। जिसका अमल वहाँ की जांच में सोना साबित हुआ, उसी के अमल की कीमत है। और जिसके अमल के बारे में ये कह दिया गया कि ये तो पीतल था, उसका सोना उसके लिए सिर्फ रुसवाई और बर्बादी की अलामत होगा। और जिसके अमल के बारे में ये कह दिया जाए कि ये तो पीतल था, उसका सोना उसके लिए सिर्फ रुसवाई और बर्बादी की अलामत होगा। जिस चीज को आदमी आज इतना कीमती समझे हुए है कि वो उसको किसी तरह छोड़ने के लिए तैयार नहीं, उस दिन वो उससे इतना बेजार होगा कि वो चाहेगा कि कोई ऐसी सूरत हो कि उसके और उसके अमल के दरमियान जुदाई हो जाए, मगर उस दिन जुदाई ना हो सकेगी। जिस चीज को वो फख्र की चीज समझे हुए था, उस दिन वो उसके लिए सिर्फ जिल्लत और रुसवाई की चीज बन जाएगी। ये इंसान। तकरीबन 1 दर्जन अंडे सामने रखे हुए थे। बज़ाहिर सब अंडे थे, सब ऊपर से देखने में अच्छे लगते थे, मगर जब तोड़ा गया तो एक के बाद एक सब खराब निकलते चले गए। आखिर में ये मालूम हुआ कि उनमें से कोई एक भी अच्छा न था। सारे अंडे अंदर से खराब अंडे थे, अगरचे बज़ाहिर ऊपर से अच्छे नजर आते थे। ऐसा ही कुछ हाल आजकल इंसानों का हो रहा है। बज़ाहिर देखने में हर आदमी आदमी है, वो उम्दा कपड़े पहने हुए है, वो खूबसूरत बातें करता है, ऊपर से हर आदमी अच्छा आदमी मालूम होता है। हर आदमी के पास अपने कारनामों की ना खत्म होने वाली दास्तानें हैं, मगर जब तजुर्बा कीजिए तो मालूम होता है कि वो अंदर से कुछ और था। ऊपर के खूबसूरत खोल के अंदर एक इंतहाई बदहैयत और बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म का इंसान छुपा हुआ था। जब किसी से लेन देन होता है, जब कोई वाकई मामला पड़ता है, जब शिकायत और तलखी का कोई मौका सामने आता है, जब किसी के मफाद और मसलहत पर ज़र्ब पड़ती है, तो उस वक्त मालूम होता है कि अंदर का असली इंसान वो न था जो ऊपर से दिखाई दे रहा था। खूबसूरत कपड़ों के अंदर जो चीज़ छुपी हुई है वो गंदगी के सिवा और कुछ नहीं। खुदगर्जी, सतहियत, जाहिरदारी, फ़ख्र, हसद, गुरूर, मौका परस्ती, तासुब और इस्तेहसाल, यही वो चीज़ें हैं जो लोग अपने खूबसूरत जिस्मों के अंदर छुपाए हुए हैं। हर आदमी बज़ाहिर अच्छा अंडा है, मगर तोड़ने के बाद हर आदमी खराब अंडा है। यही आज की इंसानी दुनिया है। गहराई के साथ देखिए तो आज की दुनिया में सिर्फ 2 चीज़ें नज़र आती हैं, दुख की आहें या जुल्म के कहकहे। कुछ लोग बेइंसाफियों का शिकार होकर आहें भर रहे हैं, कुछ लोग अपने हैवानी इरादों की तकमील करके फतह के कहकहे लगा रहे हैं। कुछ लोग बेशऊरी के गड्ढे में पड़े हुए हैं और कुछ लोग बेहिस्सी के गड्ढे में। मगर ये सूरत बाकी रहने वाली नहीं। बहुत जल्द वो वक्त आने वाला है जबकि इंसान अपने आप को एक और दुनिया में पाएगा, एक ऐसी दुनिया जहां फैसले का सारा इख्तियार खुदा को होगा, ना कि इंसान को। शिकार करने वाले। कर्नल जयपाल ने अपनी शिकारी याददाश्तों पर एक किताब शाया की है जिसका नाम है अजीम शिकार, ग्रेट हंट बाय लेफ्टिनेंट कर्नल जयपाल। जिम कॉर्बेट एक शिकारी था। वो शेर को गोली मारकर हलाक करने से खास दिलचस्पी रखता था। ताहम अपने इस कातिलाना फेल के लिए उसके पास एक खूबसूरत तौजीह थी। मैं गांव वालों को मर्दमखोर शेरों से बचाने के लिए उनका शिकार करता हूँ। इसी तरह अक्सर शिकारियों के पास अपने वहशियाना खेल की खूबसूरत तावीलात मौजूद होती हैं, मगर कर्नल जयपाल को इस किस्म की फर्जी तौजीहात तलाश करने की जरूरत नहीं। उन्होंने सफाई के साथ इस बात को तस्लीम कर लिया है जिसको दूसरे लोग सफाई के साथ तस्लीम नहीं करते। कर्नल जयपाल के लिए घड़ियाल यानी मगरमच्छ को मारना एक पसंदीदा खेल था। वो लिखते हैं कि वो मंजर बड़ा दिलचस्प होता था जबकि मैं घड़ियाल के पीछे रेंग कर चलता। फिर कभी घड़ियाल छप से पानी में कूद पड़ता
اور جب اس کو گولی لگتی تو وہ عجیب طریقے سے اپنی دم پٹکتا اور اپنا منہ کھول دیتا۔ یہ سب چیزیں مجھ کو بڑی عجیب قسم کی پرجوش مسرت دیتی تھیں۔ All this gave me quite a lot of thrills۔ انسان کے مزاج میں یہ بات داخل ہے کہ وہ دوسرے کی گھات میں لگے، وہ دوسرے کو ستانے کے منصوبے بنائے، اور جب دوسرے کو ستانے میں کامیاب ہو جائے تو اپنی کامیابی پر خوشی کے قہقہے لگائے۔ یہی مزاج انسان کے امتحان کا اصل پرچہ ہے۔ جو اپنے اس مزاج سے مغلوب ہو کر اپنے بھائی کا شکار کرنے لگے وہ جہنمی ہے، اور جو شخص اپنے اس مزاج پر قابو پا لے اور دنیا میں اس طرح رہے کہ وہ دوسرے انسانوں کے لیے رحمت بنا ہوا ہو، وہی وہ شخص ہے جس کے لیے آخرت میں جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ جہنم کا خطرہ۔ خدا نے انسان کو اس کی بناوٹ کے اعتبار سے جنتی نفسیات کے ساتھ پیدا کیا، اس کے بعد اس کو موجودہ دنیا میں ڈال دیا جہاں ایسے حالات ہیں جو آدمی کے اندر جہنمی نفسیات کو ابھارتے ہیں۔ اب جو شخص اسفل سافلین میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو احسن تقویم کی سطح پر لے جائے، بالفاظ دیگر جہنمی نفسیات کو ابھارنے والے ماحول میں دوبارہ اپنے اندر چھپی ہوئی جنتی نفسیات کو بیدار کرے، تو وہی وہ شخص ہے جو مرنے کے بعد اللہ کے پڑوس میں اور اس کی نعمتوں میں جگہ پائے گا۔ باقی لوگ دھوئیں اور آگ کی دنیا میں عذاب سہنے کے لیے چھوڑ دیے جائیں گے۔ موجودہ دنیا امتحان کی جگہ ہے، اس لیے اس کو اسی ڈھنگ پر بنایا گیا ہے کہ یہاں بار بار آدمی کے لیے آزمائشی حالات پیدا ہوں۔ یہاں نفع اور نقصان کے معاملات ہیں جو آدمی کے اندر حرص، طمع اور خود غرضی کے احساسات ابھارتے ہیں۔ یہاں سطحی دلچسپیاں ہیں جو آدمی کو شہوت پرستی، نشہ بازی اور لذت کی طرف لے جاتی ہیں۔ یہاں ایک آدمی اور دوسرے آدمی کا مقابلہ پیش آتا ہے، جس کی وجہ سے آدمی کے اندر خود پرستی اور انانیت کا شیطان جاگتا ہے۔ یہاں مفادات کا ٹکراؤ ہے، جس کی وجہ سے غصہ، نفرت اور کمینے پن کے جذبات بھڑکتے ہیں۔ یہی موجودہ دنیا کا اسفل سافلین ہونا ہے۔ آدمی کا کام یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس سے اوپر اٹھائے اور اپنے آپ کو احسن تقویم کی سطح پر لے جائے، جو با اعتبار پیدائش اس کی حقیقی سطح ہے۔ ایک پھل اندر سے اچھا ہے یا خراب، اس کا پتہ اس وقت چلتا ہے جبکہ اسے توڑا جائے۔ یہی حال انسان کا ہے۔ کوئی انسان جنتی نفسیات میں جی رہا ہے یا جہنمی نفسیات میں، اس کا پتہ اس وقت چلتا ہے جبکہ اس کی ہستی کو توڑا جائے۔ جب آدمی کے ساتھ کسی قسم کی ناموافق صورتحال پیش آتی ہے تو اس وقت اس کی ہستی ٹوٹ جاتی ہے۔ ایسے مواقعوں پر آدمی جو رد عمل ظاہر کرتا ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ جنتی تقویم کی سطح پر تھا یا جہنمی تقویم کی سطح پر۔ جب دو آدمیوں کے درمیان روپیہ یا جائیداد کا جھگڑا کھڑا ہوتا ہے، جب دو صاحب معاملہ افراد کے درمیان کوئی کھٹ پٹ پیدا ہو جاتی ہے، جب دو الگ الگ خیال رکھنے والوں کے درمیان رائے کا اختلاف ہو جاتا ہے، جب ایک منصب کے دو دعوے داروں کے درمیان ٹکراؤ شروع ہو جاتا ہے، تو یہی وہ مواقع ہوتے ہیں جبکہ یہ پتہ چلتا ہے کہ آدمی حقیقت کے اعتبار سے کیا ہے۔ ایسے مواقعوں پر جو شخص نفرت، خود غرضی، بے انصافی اور انانیت کا مظاہرہ کرے، وہ اپنے اس عمل سے ثابت کرتا ہے کہ وہ جہنمی نفسیات میں جی رہا ہے۔ وہ ابلیس اور شیطان کا پڑوسی تھا۔ اس کے برعکس جس شخص کا رد عمل ان مواقعوں پر محبت، بے غرضی، انصاف پسندی اور تواضع کی صورت میں ظاہر ہو، وہ ثابت کر رہا ہے کہ وہ جنتی نفسیات میں جی رہا ہے۔ اس کے روز و شب خدا اور اس کے فرشتوں کے پڑوس میں گزرتے ہیں۔ جو شخص دنیا میں شیطان کا پڑوسی ہے، آخرت میں بھی اس کو شیطان ہی کا پڑوس حاصل ہوگا، اور جو شخص دنیا میں خدا اور فرشتوں کا پڑوسی ہے، وہ آخرت میں بھی خدا اور فرشتوں کے پڑوس میں رہے گا۔ جب موت
हर चीज को बातिल कर देगी। वो वक्त कैसा अजीब होगा जब लोगों को मालूम होगा कि अमल के नाम पर दुनिया में वो जो कुछ करते रहे वो बेअमली की बदतरीन शक्ल थी। लोग दुनिया में अपने आप को ऊपर उठाकर फख्र करते रहे, हालांकि उनके लिए काबिल फख्र बात यह थी कि वो अपने आप को अल्लाह के हुक्म के आगे झुकाते। वो अपनी गलतियों की तौजीह व तावील को कामयाबी समझते रहे, हालांकि उनकी कामयाबी ये थी कि वो अपनी गलतियों का खुले दिल से एतराफ़ कर लें। उनको अल्फाज इसलिए दिए गए थे कि उनको अल्लाह की तारीफ में इस्तेमाल करें, मगर वो अपने अल्फाज के ज़ख़ीरे को इंसान की तारीफ में खर्च करते रहे। उनके अंदर खौफ व मोहब्बत के नाजुक जज्बात इसलिए रखे गए थे कि वो उनको खुदा के लिए वक्फ कर दें, मगर वो दूसरी चीज़ों को अपने खौफ व मोहब्बत के जज्बात का मरकज़ बनाते रहे। उन्होंने माल जमा करने को सबसे बड़ी चीज़ समझा, हालांकि उनके लिए सबसे बड़ी चीज़ ये थी कि वो अपने माल को अल्लाह की राह में देकर बेमाल हो जाएं। उनका असली कमाल ये था कि वो कमज़ोरों का लिहाज करें, मगर वो कमज़ोरों को नज़रअंदाज करके ताकतवरों का इस्तकबाल करते रहे। उनके लिए ज़्यादा बेहतर ये था कि मायने के खामोश समंदर में गोता लगाएं, मगर वो शोर व गुल के हंगामे खड़े करने में मशगूल रहे। उनकी तरक्की का राज ये था कि वो अपनी ज़ात का एहतसाब करने वाले बने, मगर वो दूसरों का एहतसाब करने में मसरूफ़ रहे। उनसे ये मतलूब था कि दुनिया का माल या दुनिया की इज्जत पाएं तो उसको बेहकीकत समझें और उससे बेरग़बती का सबूत दें, मगर उसी को वो सबसे बड़ी चीज़ समझ बैठे। आज की दुनिया में लोग दूसरों के जुल्म का ऐलान करने के बहादुर बने हुए हैं। उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा जब उनको मालूम होगा कि असल बहादुरी ये थी कि वो खुद अपने जुल्म को जानने के बहादुर बने। लोग किसी न किसी गैर खुदा का दामन थाम कर समझ रहे हैं कि उन्होंने अपने लिए मजबूत पनाह हासिल कर ली। उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा जब उनको मालूम होगा कि खुदा के सिवा कोई न था जो किसी के लिए पनाह बन सके। लोग अल्फाज बोलकर अपने आप को बरी जिम्मा समझ रहे हैं। उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा जब उनको मालूम होगा कि ये सिर्फ हकायक थे जो किसी को बरी जिम्मा कर सकते थे। लोग दुनिया के असबाब को इकट्ठा करके मुतमईन हैं कि जो कुछ उनको पाना था वो उन्होंने पा लिया। उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा जब मौत उनकी हर चीज को बातिल कर देगी और उनको मालूम होगा कि उन्होंने कुछ भी नहीं पाया था। लोग दूसरों की गलतियों की फहरिस्त मुरतब कर रहे हैं। उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा जब फरिश्ते खुद उनकी गलतियों की फहरिस्त उनके सामने पेश करेंगे। लोग जिंदगी को असल मसला समझे हुए हैं। उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा जब उनको मालूम होगा कि उनका असल मसला मौत था, न कि दुनिया की चंद रोज़ा जिंदगी। लोग अपने खुद साख्ता मेयार के मुताबिक पाकर अपने आप को बरहक समझ रहे हैं। उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा जब उनको मालूम होगा कि हक पर सिर्फ वो था जो अल्लाह के मुकर्रर किए हुए मेयार के मुताबिक था। लोग इस्तकबाल करने वालों की भीड़ पाकर अपने आप को खुशकिस्मत समझ रहे हैं। उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा जब उनको मालूम होगा कि खुशकिस्मत सिर्फ वो था जिसके इस्तकबाल के लिए अल्लाह और उसके फरिश्ते उसका इंतज़ार कर रहे थे। हर आदमी ने अपनी खुशख्यालियों की एक दुनिया बना रखी है और अपने आप को उसके अंदर पाकर मुतमईन है, मगर क़यामत ऐसे तमाम घरौंदों को तोड़ देगी। उस वक्त सिर्फ वो शख्स महफूज होगा जो खुदा के घर में पनाह पकड़े हुए था, जिसने अपने लिए खुदा का साया हासिल कर लिया था। ये जहन्नुमी काफिले। हर आदमी जन्नत की तलाश में है, मगर हर आदमी अपनी जन्नत को दोज़ख में तलाश कर रहा है। मेरी जुबान से बेसाख्ता निकला, लोग कांटों में फूल को ढूंढ रहे हैं। वो अपनी जिंदगी को खंडर कर रहे हैं।
اور سمجھتے ہیں کہ بہت جلد ان کے لیے ایک شاندار محل کھڑا ہونے والا ہے۔ ہر آدمی اپنی زندگی کو سنوارنے میں لگا ہوا ہے۔ کوئی تجارت اور ملازمت کے میدان میں محنت کر رہا ہے، کوئی قیادت کے میدان میں اپنا نام اونچا کرنے کے لیے سرگرم ہے، کسی کا دماغ خوبصورت الفاظ کا کارخانہ بنا ہوا ہے تاکہ وہ عوام کی بھیڑ کو زیادہ سے زیادہ اپنے گرد جمع کر سکے۔ ہر آدمی اپنے ذہن میں اپنے مستقبل کا ایک سہانا خواب لیے ہوئے ہے، اور ہر آدمی اپنے خواب کو واقعہ بنانے میں رات دن مصروف ہے۔ مگر لوگوں سے قریب ہو کر ان کو دیکھیے تو معلوم ہوگا کہ اپنے خوابوں کی دنیا کو حاصل کرنے کے لیے لوگوں کے پاس عمل غیر صالح کے سوا کوئی سرمایہ نہیں۔ آدمی اپنے رشتہ داروں کے حقوق سے بے پرواہ ہو کر اپنے بچوں کا مستقبل بنانا چاہتا ہے۔ وہ اپنے پڑوسیوں کو دکھ پہنچا کر دور کے لوگوں میں خوشنام ہونے کی تدبیریں کر رہا ہے۔ وہ اپنے ذاتی معاملات میں بے انصافی کر کے باہر کی دنیا میں انصاف کا علم بردار بنا ہوا ہے۔ وہ اپنے خلاف ایک لفظ سننے کے لیے تیار نہیں، مگر دوسروں کے خلاف سب کچھ کہنے اور کرنے کے لیے وہ اپنے آپ کو خدائی فوجدار سمجھتا ہے۔ خدا نے اپنی دنیا میں انسان کے لیے وہ سب کچھ رکھا ہے جو وہ چاہتا ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ مگر خدا کی دنیا میں ہر اچھی چیز کو پانے کا ذریعہ اچھا عمل ہے۔ خدا کا انعام ان لوگوں کو ملتا ہے جو اپنے متعلقین کے حقوق ادا کریں، جو اپنے پڑوسیوں کو اپنے شر سے بچائیں، جو اپنے اہل معاملہ کے ساتھ انصاف کریں، جو خود پسندی کے بجائے خدا پسندی کے اوپر اپنی زندگیوں کو اٹھائیں، جو لوگوں سے حق اور عدل کی بنیاد پر معاملہ کریں، نہ کہ اکڑ اور خود غرضی کی بنیاد پر، جو حق کے آگے جھک جائیں چاہے وہ ان کے خلاف کیوں نہ ہو، جو اپنی انا کو خدا کے حوالے کر دیں اور خدا کی دنیا میں بے انا بن کر رہنے پر راضی ہو جائیں۔ لوگ جہنمی انگاروں میں کودتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہ خوبصورت پھولوں سے کھیل رہے ہیں۔ وہ دوزخ کے راستوں میں دوڑ رہے ہیں اور خوش ہیں کہ بہت جلد وہ جنت کے باغوں میں پہنچنے والے ہیں۔ وہ قافلہ جس کے پاس جھوٹی خوش فہمی کے سوا اور کوئی سرمایہ نہیں۔ وہ لوگ جو خدا کی دنیا میں اپنے لیے ایک ایسی دنیا بنانا چاہتے ہیں جس کی خدا نے اجازت نہیں دی۔ خدا سے ڈرو۔ آج کوئی بستی ایسی نہیں ہے جہاں ایک مسلمان دوسرے مسلمان پر ظلم نہ کر رہا ہو۔ آج مسلمان اپنے بھائی کو ستانے کے لیے سب سے زیادہ شیر بنا ہوا ہے، مگر لوگ کس آدمی کو ستاتے ہیں؟ اس آدمی کو جو ان کی نظر میں کمزور ہو، جو دادا گیری کرنا نہ جانتا ہو، جس نے اپنے آگے پیچھے ساتھیوں کی فوج نہ جمع کر رکھی ہو، جو پولیس اور کچہری سے دور رہنا چاہتا ہو۔ لوگ بے زوروں کے لیے بہادر ہیں، اور جو شخص لوگوں کو زور آور دکھائی دیتا ہے اس کے لیے کوئی بہادر نہیں، مگر یہ اندھے پن کی آنکھ سے دیکھنا ہے۔ اگر ان کے پاس دیکھنے والی آنکھ ہو تو وہ سب سے زیادہ اس سے ڈریں جس کو وہ بے زور سمجھتے ہیں، کیونکہ جو شخص بے زور ہے اس کے پیچھے خدا کھڑا ہوا ہے۔ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ آزمائش کے منصوبے کے تحت ہو رہا ہے۔ خدا کو جانچ کر ہر شخص کے بارے میں جاننا ہے کہ ان میں سے کون ہے جو اللہ سے ڈرنے والا ہے اور وہ کون ہے جو اللہ سے بے خوف ہے۔ اس کی جانچ کیسے ہو؟ اس کی جانچ ان اشخاص کی سطح پر نہیں ہو سکتی جو اپنی زور آوری کی وجہ سے لوگوں کو مرعوب کیے رہتے ہیں، جن کی طاقت دیکھ کر لوگوں کو ان پر ہاتھ ڈالنے کی ہمت نہیں ہوتی۔ ان کے خلاف اگر لوگ برائی نہ کریں تو یہ ان کی اپنی طاقت سے ڈرنے کی وجہ سے ہوگا، نہ کہ خدا کے ڈر کی وجہ سے۔ مگر ایک شخص ہے جس کے پاس ان چیزوں میں سے کوئی چیز نہیں جو لوگوں کو مرعوب اور خوفزدہ کرتی ہے۔ اس کو ستانے سے اگر کوئی شخص بچتا ہے تو اس کی وجہ یقیناً اخلاقی ہوگی، نہ کہ مادی۔
खुदा कुछ अफराद को बेजोर और बेहैसियत बनाकर लोगों के दरमियान रखता है और फिर उनको देखता है कि वो इसके साथ क्या सलूक करते हैं। जो शख्स कमजोर आदमी के साथ बेइंसाफी करने से डरा, वो गोया खुदा से डरा। उसका ठिकाना जन्नत होगा। जो शख्स कमजोर आदमी के साथ बेइंसाफी करने से नहीं डरा, वो गोया खुदा से नहीं डरा। ऐसा शख्स जहन्नुम की भड़कती हुई आग में धकेल दिया जाएगा। हर आदमी बुरी जिंदगी गुजार कर मर जाता है ताकि मौत के बाद और ज्यादा बुरी जिंदगी की तरफ धकेल दिया जाए। जब हकीकत खुलेगी। दुनिया में कुछ लोग वो हैं जिनके दिल खुदा के आगे झुके हुए नहीं हैं। वो दिखावे के लिए खुदा को सजदा करते हैं। ऐसे लोगों का हाल आखिरत में ये बताया गया है कि वहां जब कहा जाएगा कि अपने रब को सजदा करो, तो वो वहां सजदा न कर सकेंगे। सजदा महज एक वक्ती और रस्मी नौइयत का जिस्मानी फेल नहीं, वो अपने आप को हकीकत आला के आगे झुकाना है। वो अपनी पूरी जिंदगी को हक़ व सदाकत के ताबे बना देना है। इस एतबार से देखिए तो मालूम होगा कि इस आयत में महदूद मायनों में सिर्फ सजदे का जिक्र नहीं है, बल्कि ये आयत पूरी जिंदगी के बारे में एक अहम हकीकत को बता रही है। मौजूदा दुनिया में हर शख्स और हर कौम का ये हाल है कि उनके दिल सच्चाई के आगे झुके हुए नहीं हैं। उन्होंने अपने आप को हक के ताबे नहीं बनाया है, मगर ज़ाहिरी रवैये में हर एक ये दिखा रहा है कि वो हक पर कायम है। हर एक अपनी ज़बान से ऐसे अल्फाज बोल रहा है गोया उसका केस इंसाफ का केस है, न कि जुल्म और इस्तग़लाल का केस। मगर इस किस्म की धांधली सिर्फ मौजूदा इम्तहानी दुनिया में मुमकिन है। आखिरत के आते ही पूरी सूरत हाल बिल्कुल बदल जाएगी। बाजार में खोटे सिक्के चल सकते हैं, मगर बैंक में खोटे सिक्के नहीं चलते। इसी तरह आखिरत में इसका इम्कान ख़त्म हो जाएगा कि कोई झूठी बात को सच्चे अल्फाज में बयान करे, कोई बेइंसाफ़ी के अमल को इंसाफ का अमल साबित करे। आखिरत में यह होगा कि अल्फाज झूठे मायने को कबूल करने से इनकार कर देंगे। किसी के लिए यह मुमकिन ना होगा कि वो जुल्म को इंसाफ बनाए और बातिल को हक के लिबास में पेश करे। उस वक्त जाहिर और बातिन का फर्क खत्म हो जाएगा। आदमी की जबान वही बोल सकेगी जो उसके दिल में है। उस दिन हर आदमी ऐन उस रूप में दिखाई देगा जो बाएतबार हकीकत था, न कि उस रूप में जो वो मसनूई तौर पर दूसरों के सामने जाहिर कर रहा था। लोग इंसान के सामने अपने आप को हक बजानिब दिखाकर मुतमईन हैं कि वो हक बजानिब साबित हो गए। हालांकि हक बजानिब वो है जो खुदा के सामने हक बजानिब साबित हो, और वहां का हाल ये है कि वहां सिर्फ हक साबित होगा और जो बातिल है वो वहां सिर्फ बातिल होकर रह जाएगा। नाजुक सवाल। आर्थर कोइसलर मौत की तरफ सफर को नामालूम मुल्क की तरफ सफर कहता है। हकीकत यह है कि मौत हमारी जिंदगी का सबसे अजीब और पुरस्कार वाक़या है। हर आदमी मुतजस्सिस होता है कि ये मालूम करे कि मरकर वो कहाँ पहुँचने वाला है। अमेरिका के मशहूर मिशनरी डॉक्टर बिली ग्राहम की एक किताब है जिसका नाम है मुसर्रत का राज। इस किताब में बिली ग्राहम ने लिखा है कि एक बार मुझे दुनिया के एक बहुत बड़े लीडर का अर्जेंट पैगाम मिला। पैगाम में कहा गया था कि फौरन मुझसे मुलाकात करो। मैं रवाना होकर मज़कूरा लीडर के यहाँ पहुंचा। जब मैं लीडर से उसके दफ्तर में मिला तो वो फौरन मुझे अलग कमरे में ले गया और मुझसे मुखातिब होते हुए बड़े मौसर लहजे में कहा, मैं एक बूढ़ा आदमी हूं। जिंदगी ने अपनी तमाम मानवियत खो दी है। अनकरीब मैं नामालूम दुनिया की तरफ एक फैसला कुन छलांग लगाने वाला हूं। ऐ नौजवान शख्स, क्या तुम मुझे उम्मीद की कोई किरण दे सकते हो? मौत हर आदमी का पीछा कर रही है,
बचपन और जवानी की उम्र में आदमी उसे भूला रहता है, मगर बिलाखिर तकदीर का फैसला गालिब आता है। बुढ़ापे में जब उसकी ताकतें घट जाती हैं, तब उसे महसूस होता है कि अब मैं बहरहाल जल्द ही मर जाऊंगा। उस वक्त वो मजबूर होता है कि सोचे कि मौत के बाद क्या होने वाला है। उसे तलाश होती है कि वो कोई उम्मीद की किरण पाले जो मौत के बाद आने वाले हालात में उसकी जिंदगी को ताबनाक कर सके। हकीकत यह है कि खुदा के पैगंबर इसी उम्मीद की रोशनी को देने के लिए आए। पैगंबरों ने इंसान को बताया कि मौत के बाद एक और दुनिया है जो अबदी भी है और म्यारी भी। मौत के बाद की उस कामिल दुनिया में उसको दाखला मिलेगा जो मौत से पहले की दुनिया में साले आमाल से उसका इस्तेकाक साबित करे। यही वो हकीकत है जिसकी तरफ कुरान में इन लफ्ज़ों में इशारा किया गया है, और खुदा अमन के घर की तरफ बुलाता है। यूनुस आयत 25। आज बोना कल काटना। घनश्याम दास बिरला राजस्थान के एक गांव पिलानी में पैदा हुए। उनके बाप एक मामूली आदमी थे और कलकत्ता में जूट के दलाल के तौर पर काम करते थे। 14 साल की उम्र में मिस्टर बिरला भी कलकत्ता चले गए और वहां अपने बाप के काम में मदद करने लगे। मिस्टर बिरला को एक रोज कलकत्ता के किसी तिजारती दफ्तर की इमारत में ऊपर की मंजिल पर जाना था। वो जब लिफ्ट में सवार होने लगे तो उन्हें रोक दिया गया, क्योंकि ये लिफ्ट सिर्फ अंग्रेज अफसरों के इस्तेमाल के लिए थी। जब वो सीढ़ियों पर चढ़कर ऊपर पहुंचे तो वहां भी उनको कुर्सी पर बैठने की इजाजत नहीं मिली। उनको एक बेंच पर बैठने का इशारा किया गया जो चपरासियों के लिए मखसूस थी। ताहम नौजवान बिरला उस बेंच पर नहीं बैठे और काम होने तक बराबर खड़े रहे। अंग्रेजी दौर में मज़कूरा बाला किस्म के तजुर्बात ने मिस्टर बिरला के अंदर कौमी आज़ादी के ख्यालात पैदा कर दिए। वो तहरीक आज़ादी में महात्मा गांधी के साथी बन गए। ये वो दौर था जबकि सरमायादार तबका कांग्रेस के करीब आने से घबराता था, मगर मिस्टर बिरला निहायत दूरबीन और हौसलामंद आदमी थे। उन्होंने 1947 से पहले की कांग्रेस में 1948 के बाद की कांग्रेस की झलक देख ली। उन्होंने कौमी तहरीक के दौर के हिंदुस्तान में आज़ादी के दौर के हिंदुस्तान का मुशाहिदा कर लिया। उन्होंने उस राज को पा लिया कि आज के लीडर कल के वजीर होंगे। आज अगर वो इन लीडरों की मदद करें तो कल वो उनसे जबरदस्त फायदे हासिल कर सकते हैं। चुनाचे उन्होंने आज़ादी की तहरीक की बाकायदा माली मदद शुरू कर दी। कहा जाता है कि 1947 तक वो इस सिलसिले में गांधी जी को और कांग्रेस पार्टी को तकरीबन 20 करोड़ रुपए दे चुके थे। आज़ादी के बाद मिस्टर बिरला को इसका जबरदस्त फायदा हासिल हुआ। नई हुकूमत की तरफ से उनको हर किस्म की गैर मामूली सहूलतें मिलना शुरू हो गई। उन्होंने इतनी तेजी से तरक्की की कि आज़ाद हिंदुस्तान के सबसे बड़े सनतकार बन गए। आज बिरला का खानदान हिंदुस्तान का सबसे ज्यादा दौलतमंद खानदान समझा जाता है। जो आदमी आज बोता है वही आदमी कल काटता है। ये बात आज की दुनिया के लिए भी सही है और यही कल की दुनिया के लिए भी। मौत के किनारे। आज वो बेवक्त मुझसे मिलने आ गया था और बहुत कम मेरे पास ठहरा। खिलाफे मामूल उसने चाय भी कबूल नहीं की। मुझे बहुत जल्द घर पहुंचना है, वहां मेरी बीवी मेरा इंतजार कर रही होगी, उसने कहा और अपना स्कूटर स्टार्ट करके तेजी से रवाना हो गया। उसकी वापसी को बमुश्किल आधा घंटा हुआ था कि टेलीफोन की घंटी बजी। उसकी बीवी घबराई हुई आवाज में बोल रही थी, आपके दोस्त का, उसने कहा। बज़ाहिर उसका जुमला अधूरा था, मगर उसके रोने की आवाज ने उसको पूरा कर दिया। मैं टेलीफोन बंद करके फौरन उसके घर की तरफ भागा। मालूम हुआ कि उसका इंतकाल हो चुका है। मुझसे रुखसत होकर वो अपने घर पहुंचा। अभी सीढ़ियों पर ही था कि लुढ़क कर गिर पड़ा। लोग उठाकर अंदर ले गए। फौरन डॉक्टर को बुलाया गया, मगर डॉक्टर ने आकर सिर्फ ये खबर दी कि वो इस दुनिया से जा चुका है।
اسکوٹر پر سوار ہو کر وہ میرے یہاں سے روانہ ہوا تو بظاہر وہ اپنے گھر جا رہا تھا، مگر حقیقتاً وہ موت کی طرف جا رہا تھا۔ یہ کوئی اتفاقی واقعہ نہیں، اس طرح کے واقعات ہر روز اور ہر جگہ پیش آ رہے ہیں۔ 26 مئی 1979 کو امریکہ کا ایک بڑا جیٹ جہاز جس میں 271 مسافر سوار تھے اوہائرے ہوائی اڈے سے اڑا۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ زمین پر گر گیا۔ جہاز سمیت سارے مسافر جل کر راکھ ہو گئے۔ یہ معاملہ چند انسانوں کا نہیں بلکہ یہی معاملہ تمام انسانوں کا ہے۔ سارے انسان جو زمین پر چلتے اور دوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں وہ سب موت کی منزل کی طرف جا رہے ہیں۔ ہر آدمی سب سے زیادہ جس چیز کے قریب ہے وہ موت ہے۔ ہر آدمی موت کے کنارے کھڑا ہوا ہے۔ ہر آدمی ہر آن اس خطرے میں مبتلا ہے کہ اس کا آخری وقت آ جائے اور وہ اچانک اس دنیا سے اٹھا کر اگلی دنیا میں پہنچا دیا جائے، جہاں سے کسی کو واپس نہیں آنا ہے، جہاں آدمی کے لیے یا تو جنت ہے یا جہنم۔ ایک اندھا آدمی چلتے چلتے کنویں کے کنارے پر پہنچ جائے تو ہر آدمی جانتا ہے کہ اس وقت سب سے بڑا کام یہ ہے کہ اس کو کنویں کے خطرے سے آگاہ کیا جائے۔ حتیٰ کہ ایسے نازک موقع پر آدمی قبلہ و کعبہ کی زبان اور نحو و صرف کے قواعد تک بھول جاتا ہے اور بے اختیار پکار اٹھتا ہے، کنواں کنواں۔ مگر کیسی عجیب بات ہے کہ ساری انسانیت اس سے بھی زیادہ خطرناک کنویں کے کنارے کھڑی ہوئی ہے، مگر ہر آدمی دوسرے کاموں میں لگا ہوا ہے۔ کوئی شخص کنواں پکارنے کی ضرورت محسوس نہیں کرتا، حتیٰ کہ اگر کوئی دیوانہ اس قسم کی پکار بلند کرے تو لوگوں کی طرف سے جواب ملتا ہے۔ یہ شخص قوم کو بزدلی کی نیند سلانا چاہتا ہے، وہ جہاد کے جذبے کو ختم کر رہا ہے، وہ حقیقی مسائل سے لوگوں کو ہٹا دینا چاہتا ہے۔ وہ زندگی کا پیغمبر نہیں بلکہ موت کا داعی ہے۔ وہ مایوسی اور بے ہمتی کا سبق دے رہا ہے۔ لوگ کنویں کے کنارے کھڑے ہوئے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہ محفوظ مکان میں ہیں۔ لوگ موت کی طرف بڑھ رہے ہیں مگر خوش ہیں کہ وہ زندگی کا سفر طے کر رہے ہیں۔ آنے والا دن۔ موجودہ دنیا میں جب کوئی آدمی خدا کو مانتا ہے تو وہ دلیل کی بنیاد پر خدا کو مانتا ہے۔ آخرت میں جو لوگ خدا کو مانیں گے وہ خدا کے زور و قوت کی بنیاد پر خدا کو مانیں گے۔ گویا موجودہ دنیا میں دلیل خدا کی نمائندہ ہے۔ اس کے برعکس آخرت میں یہ ہوگا کہ خدا خود اپنی ذات کمال کے ساتھ اپنے آپ کو منوانے کے لیے انسان کے سامنے ظاہر ہو جائے گا۔ اس سے یہ معلوم ہوا کہ حقیقت میں خدا کو ماننے والا کون ہے اور اس کو نہ ماننے والا کون۔ خدا کو ماننے والا ہے جو معقولیت کے وزن کو مانے، جو حق کے آگے اس وقت جھک جائے جبکہ اس کے ساتھ لفظی دلیل کے سوا کوئی اور زور شامل نہ ہو۔ اس کے برعکس جس کا حال یہ ہو کہ کوئی بات محض اپنی سچائی کی بنا پر اس کو متاثر نہ کر سکے، وہ کسی سچائی کو صرف اس وقت مانے جبکہ وہ کسی وجہ سے اس کو ماننے کے لیے مجبور ہو گیا ہو۔ جس سچائی کے ساتھ ایسا کوئی دباؤ موجود نہ ہو وہ اس کو ماننے کے لیے بھی تیار نہ ہوتا ہو، ایسا آدمی خدا کو ماننے والا نہیں۔ اس کا معبود ظاہری طاقت ہے نہ کہ غیبی خدا۔ خدا اپنے ماننے کا ثبوت غیب کی سطح پر لے رہا ہے اور لوگ اس کو ماننے کا ثبوت شہود کی سطح پر دینا چاہتے ہیں۔ خدا چاہتا ہے کہ آدمی حق کے آگے جھک جائے، مگر آدمی صرف طاقت کے آگے جھکنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ آدمی محض خدا کے خوف کی بنا پر انصاف کے طریقے کو اپنا لے، مگر انسان صرف اس وقت انصاف کرنے پر راضی ہوتا ہے جبکہ وہ اس کے لیے مجبور ہو گیا ہو۔ جہاں مجبوری نہ ہو وہاں وہ فوراً سرکشی کرنے لگتا ہے۔ موجودہ دنیا امتحان کی دنیا ہے۔ یہاں آدمی کو موقع ہے کہ وہ اپنی حقیقت کو چھپا لے، مگر قیامت ہر آدمی کو برہنہ کر دے گی۔ اس وقت بہت سے خدا پرست
غیر خدا پرستوں کی صف میں نظر آئیں گے۔ بہت سے حق کو ماننے والے حق کو نہ ماننے کے مجرم قرار دیے جائیں گے۔ بہت سے لوگ جو جنت کا الاٹمنٹ لیے ہوئے ہیں وہ اپنے آپ کو جہنم کے دروازے پر کھڑا ہوا پائیں گے۔ انسان کتنا زیادہ بے ڈر بنا ہوا ہے، حالانکہ کتنا زیادہ ڈر کا لمحہ اس کے لیے آنے والا ہے۔ سب سے بڑی خبر۔ ایک MC نوجوان دہلی میں سرکاری ملازم ہیں۔ ان سے میری پرانی ملاقات ہے۔ ایک روز میں کسی کام سے باہر گیا ہوا تھا۔ رات کو واپس آیا تو گھر والوں نے بتایا کہ آج مذکورہ نوجوان کئی بار آپ سے ملنے کے لیے آ چکے ہیں۔ ابھی باتیں ہو ہی رہی تھیں کہ گھنٹی بجی۔ دروازہ کھولا گیا تو مذکورہ نوجوان تیسری بار مجھ سے ملنے کے لیے دروازے پر موجود تھے۔ مجھ کو دیکھتے ہی وہ مسکرا کر بولے، آج میں آپ کو ایک خوشخبری دینے آیا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ میرا پروموشن ہو گیا ہے اور اب میری تنخواہ میں 100 روپیہ ماہوار کا اضافہ ہو جائے گا۔ میں نے سوچا کہ آدمی کے پاس اگر کوئی اہم خبر ہو تو وہ اس کو چھپانے پر قادر نہیں ہو سکتا۔ اہم خبر کو آدمی بتا کر رہتا ہے، بلکہ وہ ڈھونڈتا ہے کہ کوئی ملے تاکہ وہ اس کو بتا سکے۔ کسی نے نئی کار خریدی ہو یا نیا مکان بنایا ہو تو اس کا چرچا کیے بغیر وہ رہ نہیں سکتا۔ کسی مجلس میں اگر اس کی کار یا اس کا مکان موضوع گفتگو نہ ہو تو وہ کسی نہ کسی طرح موضوع کو بدل کر ایسے رخ پر لاتا ہے کہ وہ اپنی نئی کار اور نئے مکان کی خبر لوگوں کو دے سکے۔ یہ انسانی فطرت ہے۔ کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ اپنی اہم خبر کو دوسروں کو سنانے کے لیے بے قرار نہ رہتا ہو۔ آج بے شمار آوازیں فضا میں پھیلی ہوئی ہیں۔ ہر ایک کے پاس کوئی نہ کوئی پیغام ہے جس کو وہ دوسروں تک پہنچانا چاہتا ہے، مگر سنانے والوں کی بھیڑ میں کوئی آخرت کی خبر سنانے والا نہیں، کوئی جنت اور جہنم سے آگاہ کرنے والا نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بولنے اور لکھنے والوں کے پاس آخرت کی خبر ہی نہیں۔ ہر ایک کے پاس دنیا کی کوئی نہ کوئی خبر ہے، آخرت کی خبر کسی کے پاس موجود ہی نہیں۔ اگر کسی کے پاس آخرت کی خبر ہوتی تو وہ اس کو سنائے بغیر نہیں رہ سکتا تھا، بلکہ آخرت کی غیر معمولی اہمیت کی بنا پر اس کا یہ حال ہوتا کہ اس کے لیے کوئی دوسری خبر نہ ہوتی جس کو سنانے کے لیے وہ لوگوں کے سامنے کھڑا ہو۔ وہ اپنی ساری طاقت اور سارا وقت بس آخرت کی خبر سنانے میں لگا دیتا۔ جہنم سے ڈرانے اور جنت کی خوشخبری دینے کے سوا کوئی کام اس کو کام نظر نہ آتا۔ اگر یہ معلوم ہو کہ اگلے چند لمحے کے بعد بھونچال آنے والا ہے یا آتش فشاں پھٹنے والا ہے تو ہر آدمی اسی کا تذکرہ کرنے میں مشغول ہوگا۔ ہر دوسری بات کو بھول کر لوگ آنے والے ہولناک لمحے پر بات کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ مگر تقریر کرنے والے تقریریں کر رہے ہیں اور مضامین لکھنے والے مضامین لکھ رہے ہیں، مگر یہ سب چیزیں قیامت کے تذکرے سے اس طرح خالی ہوتی ہیں جیسے کہ لوگوں کو آنے والے ہولناک دن کی خبر ہی نہیں۔ آدمی اکثر اپنے گرد و پیش کے مسائل میں الجھا رہتا ہے۔ ذاتی یا قومی قسم کے معاشی اور سیاسی اور سماجی واقعات جن کا وہ اپنے آس پاس تجربہ کرتا ہے، وہ انہی کو واقعہ سمجھتا ہے اور انہی کے چرچے میں مشغول رہتا ہے۔ مگر سب سے بڑا مسئلہ قیامت کا مسئلہ ہے۔ قیامت ہماری نگاہوں سے اوجھل ہے، مگر وہ ہونے والے واقعات میں سب سے بڑا واقعہ ہے۔ وہ تمام واقعات سے زیادہ اس قابل ہے کہ اس کا چرچا کیا جائے۔ ایک پکار۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت حق کی ذمہ داری سونپی گئی تو آپ نے مکے کے باشندوں کو صفا پہاڑی کے پاس جمع کیا اور فرمایا کہ اے لوگوں، جس طرح تم سوتے ہو اسی طرح تم مرو گے، اور جس طرح تم جاگتے ہو اسی طرح تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے۔ اس کے بعد یا تو ابدی جنت ہے یا ابدی جہنم۔ یہ سن کر ابو لہب نے کہا، تمہارا برا ہو، نعوذ باللہ، کیا تم نے ہم کو اسی لیے بلایا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے کے سردار بن کر مدینے میں داخل ہوئے تو اس وقت بھی آپ نے اسی قسم کی تقریر فرمائی۔
उस वक्त भी आपके पास कहने की जो सबसे बड़ी बात थी वो ये थी कि ए लोगों, अपने आप को आग के अजाब से बचाओ, खा खजूर के एक टुकड़े के जरिए क्यों ना हो। इस्लामी मरकज का मकसद इसी पैगंबराना दावत को जिंदा करना है। लोग मसाइल जिंदगी के लिए उठते हैं, हम मसाइल मौत के लिए उठे हैं। क्या कोई है जो इस मिशन में हमारा साथ दे? लोगों को जंग और फसाद के शोले दिखाई देते हैं। क्या कोई है जिसको जहन्नुम के भड़कते हुए शोले दिखाई देते हों, ताकि वो हमारा साथ देकर दुनिया वालों को जहन्नुम के शोलों से डराए? लोगों को शहरों की रौनकें दिखाई देती हैं। हम उन इंसानों की तलाश में निकले हैं जिनको कब्रिस्तान के वीराने दिखाई दें। ऐसे इंसानों से दुनिया पटी हुई है जिनको ये महरूमी बेताब किए हुए है कि उनको किसी इदारे में दाखिला नहीं मिला। हमको वो इंसान दरकार हैं जिनको ये गम बदहवास करते कि कहीं वो जन्नत के दाखिले से महरूम ना हो जाएं। लोग दुनिया की बर्बादी का मातम कर रहे हैं। हम उन इंसानों को ढूंढ रहे हैं जो आखिरत की बर्बादी के अंदेशे में दीवाने हो चुके हों। खुदा की दुनिया में आज सब कुछ हो रहा है, मगर वही एक काम नहीं हो रहा है जो खुदा को सबसे ज्यादा मतलूब है, यानी आने वाले हौलनाक दिन से लोगों को आगाह करना। अगर इंसान इस पुकार के लिए ना उठें तो इसराफील का सूर उसे पुकारेगा, मगर वो वक्त जागने का नहीं होगा, वो हलाकत का ऐलान होगा, न कि आगाही का अलार्म।